इन्होंने इस केस को लड़ा है और ये अब 8वीं रिट पटिशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हाई कोर्ट में की है और मकसद उनका एक ही है कि किसी तरह इस केस को मज़ीद तवालत दी जाए। तो मैं इनकी जो खिदमात हैं उसको खराज तहसीन पेश करता हूँ, क्योंकि इन्होंने एक पूरे निज़ाम को लीगली मुकाबला किया और सक्सेसफुली कामयाबी से एक रिट पटिशन जो है वो हम कामयाबी से उसमें कामयाब हुए। दर्जनों एप्लीकेशंस जो पीटीआई ने इलेक्शन कमीशन में की, इन्होंने उसको कानूनी तौर पे जंग को लड़ी और कामयाब हुए। और इसके बरक्स अगर आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देखें तो उन्होंने कोई 9 वकील तब्दील किए और ये अब 8वीं रिट पटिशन है जो हाई कोर्ट में दाखिल की गई है, जो 7 को हम कामयाबी से मुकाबला कर चुके हैं। तो मेरे ख्याल तमाम तफसीलात तो हमारे वकील साहब ने आपको बता दी। मैं आपसे सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि आज जो पाकिस्तान के सियासी हालात हैं और जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतशार का शिकार है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ग्रुप्स बन गए हैं जो आज़ादाना फ़ैसले कर रहे हैं। और खान साहब जो कहते थे कि अल्लाह ताला ने मुझे सब कुछ दिया है, आज अपनी कुर्सी बचाने के लिए सब कुछ करने के लिए तैयार नज़र आते हैं। और ये वो अफसोसनाक पहलू है कि जब 2011 में मेरे और इमरान खान साहब के इख्तलाफात हुए तो उस वक्त 2 रास्ते थे। एक वो पिटा हुआ रास्ता है जिस पे खान साहब चले, जिससे पार्टी को बर्बादी के रास्ते पे डाला गया, जिसमें उजरती सियासतदान जो थे उनको पीटीआई में लाया गया, उनको सामने रखा गया। आज वो ग्रुप्स बन चुके हैं, आज वो आज़ादाना फैसले कर चुके हैं, क्योंकि खान साहब परफॉर्म नहीं कर सके, उनके पास लीडरशिप नहीं थी, कॉम्पिटेंस नहीं थी, क्रेडिबिलिटी नहीं थी। और ये जिम्मेदार वो खुद हैं। मैं उन लोगों में से नहीं हूँ जो कहता हूँ कि चेयरमैन ठीक है, बाकी आसपास एडवाइज़र गलत हैं। आपने एडवाइज़र सेलेक्ट किए, आपने ये रास्ता चुना, आपको जिम्मेदारी कबूल करनी चाहिए। अगर कोई मगरबी जमहूरियत होती जहाँ पे आप ऑन द फेस ऑफ इट ये नज़र आ रहा है कि आप अक्सरियत खो बैठे हैं, तो वो कभी भी इक़्तिदार में ना बैठते, वो कभी भी ये दावे ना करते कि मैं लाख का जलसा करूँगा, मैं 10 लाख का जलसा करूँगा। ये डेमोक्रेसी मजबूत इन्हीं हालात में होती है जब लीडर्स जो होते हैं वो अपनी ज़ात से हट के और जमहूरियत को मजबूत करने के फ़ैसले करते हैं। उसका तरीक़ाकार बड़ा आसान है कि आप इक़्तिदार से अलग हो जाएं, अपनी पार्टी को इख्तियार दे कि वो नया लीडर ऑफ द हाउस मुंतखब करे, और अगर वो नहीं कर सकता तो अपोजिशन को मौका मिलता है कि वो अपने नुमाइंदे को लीडर ऑफ द, ये जमहूरी तरीका है। इसी तरह जमहूरियत मजबूत होती है, न कि पाकिस्तान की जो बुनियादी मफादात हैं उनको दाव पे लगाने से। ये जो शोशे छोड़े जा रहे हैं केबल्स के और ख़त के, ये बेमानी है। ये मामलात हमेशा चलते हैं, केबल्स हमेशा से आती रही है, हमेशा से हुकूमतें एक दूसरे को इन्फ्लुएंस करने की कोशिश करती हैं। और जो पावरफुल होता है उसमें किसी किस्म की ये बातें करना, उसको अपनी दाखिली सियासत से मुंसलिक करना, मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान के जो हमारे जो बड़े स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हैं उनको दाव पे लगाने, उनको सियासत की भेंट चढ़ाने के मुतरादिफ है। तो अब ये रास्ता इमरान खान ने चुना था, अगर ये उस रास्ते पे चलते जिस पे मेरा और उनका इख्तलाफ हुआ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आज ये इस तरह इंतशार का शिकार ना होती, ऐसे लोगों के हाथ में ना होती, तो आज पीटीआई की नहीं है। लेकिन मैं इंशाल्लाह, ये मेरा कौल है कि पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ के जो वर्कर हैं, जो मेरिट पे जो डिज़र्व करते थे सामने आना, हम सबको इकट्ठा करेंगे। हम इस पार्टी की तजदीद नौ करेंगे, हम इसको दोबारा इस पार्टी को सामने लाएंगे, एक ओरिजिनल पीटीआई। और इमरान खान ने जो किया, जो तरीका रास्ता अपनाया, उसकी वो जिम्मेदारी कबूल करे। उसको चाहिए कि वो जिम्मेदारी कबूल करे कि उसने ये रास्ता अपनाया और 3 साल में लोगों को हकीकत सामने आ गई, पाकिस्तान की मईशत तबाह हो गई, पाकिस्तान में बेरोज़गारी बढ़ गई, पाकिस्तान में रिकॉर्ड महंगाई हो गई और हर लिहाज से पाकिस्तान पसपाई के रास्ते पे चल पड़ा। तो ये केस जो है ये सिंबॉलिक है। हमने सिरात मुस्तकीम पे चलना था, हमने अमली तौर पे, ये मेरे साथी और लोग सारे, हमने साबित किया कि हम सिरात मुस्तकीम पे चल सकते हैं, दबाव कबूल कर सकते हैं, दबाव को बर्दाश्त कर सकते हैं। और इंशाल्लाह ये केस एक तारीख़ी केस है। इस केस का फ़ैसला भी आएगा, जिस तरह के आज हमने अपनी जो कार्रवाई थी मुकम्मल की, तो इसके बाद अब पीटीआई को मौका दिया जाएगा, फ़ैसला आना है, फ़ैसला आएगा और ये पाकिस्तान की सियासत में एक नई तारीख रकम करेगा। क्योंकि सियासी जमात के जो बानी हैं, उन्होंने जब देखा कि आपका काबा किबला हट चुका है, ख़राब हो चुका है,
چینج ہو چکا ہے، وہ کھڑے ہو گئے، مقابلہ کیا، اور ہم نے اس کو قانونی طور پہ پھر ثابت بھی کیا اور ہائیسٹ لیول پہ کریں گے، اور پھر پاکستان تحریک انصاف کو دوبارہ اس کی تجدید نو کریں گے اور انشاءاللہ کامیاب ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ۔ بابر صاحب یہ بتائیں، ایک تو کویسچن ہے اس شکار سے، ایک تو یہ بتائیں کہ آپ نے کہا کہ ہم ورکرز کو جو ہے وہ متحد کریں گے، تو اب بظاہر یہی لگتا ہے کہ خان صاحب کی اقتدار سے جو ہے وہ آپ کی طرح کسی سڑک پہ آنے والے ہیں، تو کیا اس میں خان صاحب بھی ہوں گے، ان لوگوں کو بھی آپ جوڑیں گے اگر وہ غلطیوں کا اعتراف کر لیتے ہیں؟ ایک تو یہ بتا دیں، دوسرا یہ بتائیں کہ آپ شفافیت لے کے نکلے تھے، آپ نے اپنے اندر پارٹی میں آپ نے رجسٹ کیا کہ شفافیت ہونی چاہیے، تو کیا یہ شفافیت پی ایم ایل این پیپلز پارٹی جن باقیوں کے غیر ملکی فنڈنگ کیس چل رہے ہیں اس میں بھی آپ سپورٹ کریں گے کہ ہاں ان کی بھی شفافیت ہونی چاہیے اور اس کے لیے بھی آپ کو پریکٹیکل سٹیپ لیں گے؟ جہاں تک آپ کا دوسرا سوال ہے تو دیکھیے، یہاں شاید 19 جنوری کو پی ڈی ایم نے ایک جلسہ کیا تھا الیکشن کمیشن کے باہر، اور ان کا مطالبہ تھا کہ فارن فنڈنگ کیس کو جلد سے جلد اس پہ فیصلہ دیا جائے اور کارروائی کو تیز کیا جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا خوشائن بات تھی کہ جب پی ڈی ایم کی تمام پارٹیز فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے یہ کہہ رہی ہیں کہ اس کا بہت ضروری ہے، اس کی اہمیت کو سمجھ رہی ہیں، اسی لیے وہ مطالبہ کر رہی ہیں کہ اس کی تو ظاہر ہے کہ وہ پھر تمام سیاسی جماعتوں پہ لاگو ہونا چاہیے، تمام سیاسی جماعتوں کو اس چھلنی سے گزرنا چاہیے، اس میں تو کوئی ٹو اوپینین نہیں ہے۔ اور جہاں تک آپ کا پہلا، کیونکہ لیکن اس میں ایک فرق صرف یہ ہے کہ جب آپ پولیٹیکلی ایک سیاسی جماعت، اس کے بانی ایک راستہ چنتے ہیں اور کامیابی حاصل ہوتی ہے تو وہ رول ماڈل بن جاتا ہے، وہ مجبوری بن جاتا ہے دوسری جماعتوں کو، وہ مجبوری بن جاتا ہے اداروں کا کہ پھر ان کو بھی اسی چھلنی سے گزاریں۔ تو یہ پہل آپ کو خود کرنی ہوتی ہے، آپ نے اپنا معیار، رول ماڈل آپ کو خود بننا پڑتا ہے، اور یہ ہماری کوشش تھی۔ اب جہاں تک رہا سوال عمران خان صاحب کا، دیکھیے عمران خان صاحب کو ذمہ داری قبول کرنی پڑے گی، اور میرے نزدیک ان کو پیچھے ہٹنا پڑے گا، اور ان کو چند قدم پیچھے ہٹنا پڑے گا۔ اس کیس کا کیا فیصلہ آتا ہے، اس میں ان پہ کیا کیا اس کے اثرات ہوتے ہیں، یہ ابھی دیکھنا باقی ہے، لیکن ان کا احتساب ہونا ضروری ہے۔ انہوں نے پاکستانی قوم کے ساتھ بہت بڑا دھوکہ کیا ہے، مدر آف آل بیٹریز میں اسے کہتا ہوں۔ جو راستہ ہم نے چنا تھا شفافیت کا، اچھے لوگوں کا، کریڈیبل لوگوں کا، کمپیٹنٹ لوگوں کا، یہ اس راستے پہ نہیں چلے۔ آج آپ کے سامنے حقیقت آ چکی ہے، اس لیے میں ان باتوں پہ زیادہ تفصیل سے نہیں جاتا۔ آج آپ کے سامنے یہ حقیقت آ چکی ہے کہ پی ٹی آئی کے اپنے گروپس بنے ہوئے ہیں جو بغاوت میں ہیں۔ اگر کریڈیبل ہوتے، اگر عمران خان میرٹ پہ سٹک کرتا اور ورکروں کو ساتھ لے کے چلتا اور کمپیٹنٹ لوگوں کو اوپر لاتا تو یہ نوبت نہ آتی۔ پارٹی چاہے پارلیمانی طریقے سے ہٹ جاتی ہے اقتدار سے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ جمہوریت کا حصہ ہے، لیکن کم از کم پارٹی اکٹھا رہتی، پارٹی مضبوط رہتی۔ آج پارٹی پاکستان تحریک انصاف کا شیرازہ بکھر رہا ہے، یہ عمران خان کی وجہ سے ہے۔ He has to accept responsibility and he has to face the consequences جو الیکشن کمیشن کے فیصلے میں آئیں گے یا ہائر کورٹس کے آئیں گے۔ He is not above the law. He must set an example. If he has to be sidetracked, so be it. ہمارا مقصد پاکستان کو خوشحال کرنا تھا، پاکستان میں ایک تبدیلی لانی تھی۔ ہمارا مقصد یہ نہیں تھا کہ صرف عمران خان کو وزیر اعظم بنائے اور وہ سیاہ و سفید کا مالک بن جائے، ہرگز یہ ہمارا مقصد نہیں تھا۔ ورکرز اتحاد مائنس عمران ہوگا جی، یہ ورکرز اتحاد جو ہے یہ مائنس عمران ہوگا؟ یہ سب کچھ عمران خان کے رویے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ عمران خان کو طے کرنا ہے کہ وہ کیا لیگیسی چھوڑ کے جائیں گے، کیا اپنی لیگیسی جو ہے ہسٹری میں کیا چھوڑ کے جائیں گے۔ جس راستے پہ وہ چل رہے ہیں وہ تباہی کا ہے، ان کی لیگیسی برباد ہو جائے گی، ان کے پاس کوئی راستہ نہیں ہوگا۔ جس لیگیسی کو اگر وہ بچانا چاہتے ہیں تو ان کو بڑا اقدام اٹھانا پڑے گا، ان کو پیچھے ہٹنا پڑے گا۔ یہ پارٹی واپس ان لوگوں کے پاس جائے گی جنہوں نے یہ پارٹی بنائی تھی، وہ اس کی تشکیل نو کریں گے۔ اگر عمران خان اس کا حصہ بننا چاہتے ہیں یہ فیصلہ ان کا ہے، لیکن جو کانسیکوینسز ہیں، جو کیس ہے یا اور جو معاملات ہیں، he has to face, he is not above the law. اس سے کسی طرح سے اس کو ایبزالو نہیں کر سکتے۔ بہت شکریہ۔ سید احمد حسن صاحب یہ ہمارے وکیل ہیں، اور جب سے یہ کیس فائل ہوا ہے یہ اور بدر اقبال چودھری انہوں نے اس کیس کو لڑا ہے،